बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नो डाउट के हमारे इंडेक्स के ऊपर, मार्केट के ऊपर, पूरे पाकिस्तान के ऊपर, कह लें पूरी दुनिया के ऊपर जंग का कुछ ना कुछ इम्पैक्ट तो नज़र आ रहा है। लेकिन जैसे हमारे इंडेक्स को या हमारे इंडिविजुअल्स को पैनिक होना चाहिए था पूरी जंग की सिचुएशन में, पूरे जंग के सिनेरियो में, वैसा हमारा इंडिविजुअल्स पैनिक हुआ नहीं। लास्ट सेशन में, जुमे वाले सेशन में, ड्यूरिंग द सेशन मैंने मैसेज किया था फ्री ग्रुप में भी, प्रीमियम ग्रुप में भी, कि सेलिंग प्रेशर तो है, लेकिन ये देखना होगा, रात को पता चलेगा फिपीलीपी आएगा तो कौन पैनिक में है या किसकी प्रॉफिट टेकिंग है। तो फ्री वाले ग्रुप से किसी भाई का मैसेज आया था, वो कहते थे जी कि जुमेरात वाले दिन जो यूट्यूबर ने बहुत सारी वीडियोस लगाई थी, उनमें कह रहे थे कि जुम्मे वाले दिन जो है इंडिविजुअल्स सेल करेगा, वो क्योंकि आगे दो छुट्टियां हैं तो इंडिविजुअल्स की सेलिंग ज्यादा होगी जुम्मे वाले सेशन में। लेकिन हमने देखा कि पिछले पूरी जो जंग का सिनेरियो था, इसमें हमारा इंडिविजुअल एज सच कोई भी पैनिक नहीं हुआ। टोटल होल्ड जो है इदारों का रहा या ब्रोकर का रहा इस सारे सिनेरियो में। जब से हमारी मार्केट ने ये इतने ज्यादा पॉइंट लूज किए हैं, 1,88,000 से दोबारा वापस आना शुरू हुई नीचे, तो उसमें पहले 20,000 पॉइंट वो ब्रोकर के ऊपर पड़ गए। उसके बाद बाकी जो पूरा एक होल्ड है, वो आप कह सकते हैं कि इदारों का होल्ड है पूरे मार्केट के ऊपर। पहले इंडेक्स के लेवल देखते हैं, फिर सीधा फिपलीपी पे चलेंगे ताकि पता चले कि वाकई इंडिविजुअल्स की सेलिंग थी या नहीं थी, या वो पैनिक थे या नहीं थे। तो जुम्मे वाले सेशन में जो इंडेक्स की ओपनिंग थी वो पॉजिटिव ओपनिंग थी 225 पॉइंट के साथ, और यही इंडेक्स का हाई लेवल भी था 1,61,435 का। उसके बाद ड्यूरिंग द सेशन इंडेक्स ने आपको लो लेवल दिखाया 4,138 पॉइंट की कमी के साथ 1,57,072 का। उसके बाद इंडेक्स ने तकरीबन 300-400 पॉइंट की रिकवरी की, और इंडेक्स की क्लोजिंग 3714 पॉइंट की कमी के साथ 1,57,496 पे आई। वॉल्यूम अगर देखें तो वॉल्यूम थोड़े थे, 196 मिलियन की वॉल्यूम ट्रेड हुए के ऐसी 100 इंडेक्स में जुमे वाले सेशन में। टॉप एक्टिव स्टॉक में देखें तो के इलेक्ट्रिक में सबसे ज्यादा वॉल्यूम जनरेट हुए, उसके बाद सिनर्जी, यूनिटी, हास्कोल, बैंक ऑफ पंजाब, एनसीपीएल, डब्ल्यूटीएल, एमएलसीएफ, पीआईए और पीपीएल। फिपीलीपी पे आ जाएं सीधा, तो फिपीलीपी में देखें कि जैसे वो भाई बता रहे थे कि बहुत से यूट्यूबर ने भी जुमेरात वाले दिन बताया था कि इंडिविजुअल सेल करेगा, तो इंडिविजुअल्स ने सेलिंग नहीं की बल्कि बाइंग की। ग्रॉस में उनकी पार्टिसिपेशन देखें तो बहुत ज्यादा नहीं है, क्योंकि वॉल्यूम 195-96 मिलियन के ट्रेड हुए, तो क्या ज्यादा या कम उनकी ग्रॉस बाइंग सेलिंग होनी थी। ग्रॉस बाइंग सेलिंग देखें तो 64 मिलियन और 57 मिलियन की आपको नजर आती है। बैंक्स ने जुम्मे वाले सेशन में तकरीबन 24.5 मिलियन का सेल किया, ब्रोकर ने तकरीबन 3.25 मिलियन का सेल किया, कंपनीज ने 0.62 का बाय किया, फॉरेन कॉर्पोरेट्स ने फिर प्रॉफिट टेकिंग की 4.11 मिलियन की, फॉरेन इंडिविजुअल्स की बाइंग है 0.02 की, इंडिविजुअल्स ने बाय किया $7.25 मिलियन का। इंश्योरेंस कंपनियों ने सेल किया 1.61 मिलियन का, म्यूचुअल फंड ने बाय किया 21.44 मिलियन का। उसके बाद एमबीएफसी की बाइंग है 0.04 मिलियन की, अदर ऑर्गेनाइजेशन ने बाय किया तकरीबन 2 मिलियन का, 2 मिलियन का ओवरसीज पाकिस्तानी ने बाय किया। म्यूचुअल फंड की और बैंक्स की 24 मिलियन की, 21 मिलियन की बाइंग सेलिंग है, तो उसमें बैंक्स ने देखें सिर्फ 23 मिलियन का सेल किया है डेट मार्केट में, और उतना ही बाय किया है म्यूचुअल फंड ने। उसके अलावा देखें तो म्यूचुअल फंड ने सिर्फ बाय किया है ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन कंपनीज को 1.30 मिलियन का, थोड़ा सा उसने बाय किया पावर को और थोड़ा सा टेक्नोलॉजी सेक्टर को। सेलिंग भी देखें तो म्यूचुअल फंड की कोई बहुत ज्यादा नहीं है। कमर्शियल बैंक्स में उसने सेल किया है 1.14 मिलियन का, उसके बाद 0.77 का उसने ऑयल एंड गैस मार्केटिंग को सेल किया, और 500,000 का टेक्सटाइल को सेल किया। इंश्योरेंस कंपनियों की सेलिंग कोई बहुत ज्यादा नहीं है, 0.89 का उन्होंने सेल किया ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन कंपनीज में, थोड़ा सा पावर जनरेशन को, थोड़ा सा कमर्शियल बैंक्स को, और थोड़ा सा ऑल अदर सेक्टर को। बाय उन्होंने किया है थोड़ा सा फर्टिलाइजर सेक्टर को और टेक्नोलॉजी टेक्सटाइल की, बस टच दिया उन्होंने बाइंग में। इंडिविजुअल को देखें तो इंडिविजुअल्स ने अक्रॉस द बोर्ड तमाम ही सेक्टर में बाइंग की है, चाहे वो ऑल अदर सेक्टर हो, सीमेंट सेक्टर हो, कमर्शियल बैंक्स हो, फर्टिलाइजर, ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन कंपनियां, ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनियां, पावर जनरेशन, टेक्नोलॉजी, टेक्सटाइल, तमाम में उनकी बाइंग नजर आती है, सवाए फूड एंड पर्सनल केयर के। ठीक है, मार्केट में सेलिंग प्रेशर था, इंडिविजुअल्स ने बाइंग की, लेकिन अगर देखें तो वॉल्यूम को देखें, उसके बाद मार्केट समरी को देखें, तो वो बहुत ज्यादा जुमे वाले सेशन में काम नहीं हुआ मार्केट में। मार्केट समरी में एडवांस कंपनियां 105 रहीं, 311 डिक्लाइनर रहीं, 151 अनचेंज रहीं। नंबर ऑफ ट्रेड देखें तो सिर्फ 2,71,000 है। वैल्यू अगर देखें तो 23 अरब और 10 करोड़ की है, और टोटल वॉल्यूम जो थे वो 363 मिलियन के ट्रेड हुए। तो जैसे इंडेक्स ने 4,000 पॉइंट लूज किए थे, वैसा इम्पैक्ट अगर देखें तो मार्केट पे, इंडेक्स पे आया नहीं।
کیونکہ سارا کام تو ہوا ڈیٹ مارکیٹ میں. اگر یہی 24-25 ملین کی بائنگ سیلنگ ہوتی ڈیٹ مارکیٹ کے علاوہ تو آپ ایک الگ سینیریو دیکھتے، ایک الگ پکچر دیکھتے مارکیٹ کی. لاسٹ سیشن کے ٹاپ پوائنٹ کنٹریبیوٹر دیکھیں سیکٹر وائز تو لیدر اینڈ ریفائنری جو ہیں وہ پازیٹیو سائڈ پہ ہیں، پوائنٹ گینر میں ہے. اور نیگیٹو سائڈ پہ اگر دیکھیں تو کمرشل بینکس ہے جنہوں نے سب سے زیادہ پوائنٹ لوز کیے 1080 پوائنٹ. اس کے بعد نیچلی سائڈ پہ یعنی کہ پوائنٹ لوزر میں فرٹیلائزر بھی ہے، سیمنٹ سیکٹر، انویسٹمنٹ بینکس، ٹیکنالوجی، آئل اینڈ گیس، ایکسپلوریشن کمپنیاں، پاور جنریشن، آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز، فارماسیوٹیکل، ٹیکسٹائل، پراپرٹی. ٹاپ پوائنٹ کنٹریبیوٹر کمپنیاں دیکھیں تو اے ٹی ایل ایل پازیٹیو سائڈ پہ اور صرف 32 پوائنٹ اس نے ایڈ کیے. نیگیٹو سائڈ پہ دیکھیں تو یو بی ایل، اینگرو، ایف ایف سی، لک، ہپکو، ایم ای بی ایل، سسٹم، او جی ڈی سی، بی اے ایف ایل، ایفرٹ، پی پی ایل، ایف سی سی ایل، پی ایس او، جاودان اور پول. ایسی 100 انڈیکس کی بات کریں تو دیکھیں ہماری مارکیٹ جو ہے وہ اب سپورٹ اینڈ ریزسٹنس لیول نہیں دیکھے گی، بلکہ وہ دیکھے گی خبروں کو، نیوز کیسی آتی ہیں. بیڈ نیوز پہ کریکشن اور یا پھر تھوڑی سی پریشر آئے گا، سیلنگ پریشر کہہ لیں، پروفٹ ٹیکنگ کہہ لیں. اوپر بیچ کے نیچے لینے کے لیے لوگ کھڑے ہوں گے، ادارے بھی ایسا ہی کر رہے ہیں، اور نیچے پکڑیں گے، اوپر آ کے تھوڑا بیچ دیں گے. جب تک جنگ کی کوئی بہت اچھی نیوز نہیں آتی، وہاں سے کچھ اچھی خبریں نہیں آتی، اتنی دیر تو ایسے ہی ورٹائل رہے گا ہمارا انڈیکس. اس کے بعد گورنمنٹ آف پاکستان کی بات کریں تو یہ بھی تھوڑا سا پینک پہ کنٹرول کر سکتے تھے، لیکن ان کے اپنے کام پتہ نہیں کیا ہیں. پہلے خبریں آ رہی تھی جی کہ ہمارے پاس 28 دن کا جو ہے وہ ریزرو ہمارے پاس ہیں. تو اگر آپ نے پرانی بائنگ کی ہوئی ہے، جو آپ کے پاس ایک منتھ کا ریزرو پڑا ہوا ہے، اس کی بائنگ تو آپ کی پرانی ہے نا. ایک تو ان کا بیان آیا تھا کہ جب جنگ کی چیزیں یہ چل رہی تھیں امریکہ اور ایران کی، تو ہم نے جو ہے یہ سٹاک اکٹھا کر لیا تھا. تو وہ آپ کی پرانی بائنگ ہے. ریٹ تو بھی بڑے ہیں، 3 4 5 دن ہوئے ہیں پٹرول کے ریٹ بڑھنے سٹارٹ ہوئے ہیں. اس سے پہلے آپ کی بائنگ تو یہ مہینہ 2 مہینے پرانی ہے. تو پہلے آپ کہہ رہے ہیں ہمارے پاس 28 دن کے ریزرو ہیں، اس کے بعد آپ اتنی ہائی کریٹ کر دیں گے، اتنا پینک کریٹ کریں گے ریٹ کو بڑھا کے، تو لوگ تو یہی سمجھیں گے کہ پٹرول ختم ہونے والا ہے، اس لیے یہ زیادہ پرائس جو ہے بڑھا دی گئی ہے لائنیں پٹرول پمپس پہ. اور جس کو نہیں بھی چاہیے ہوگا وہ بھی ٹینکی فل کروائے گا کہ پتہ نہیں آگے کیا ہونے والا ہے، میں ٹینکی فل کروا لوں، میں کہیں رہ نہ جاؤں. تو میرے خیال سے گورنمنٹ اگر یہ 10 دن بعد 15 دن بعد بھی یہ کام کر لیتی، جیسے اتنی ہائپ کریٹ نہ ہوتی، تو کچھ تھوڑا سا پینک کم کیا جا سکتا تھا. اس کے بعد رشیا سے بھی شپمنٹ آپ کی آ رہی ہے، سعودی عربیہ نے بھی کہہ دیا ہے کہ میں آپ کی ہیلپ کروں گا، بلکہ بڑا کوئی بحری جہاز بھیجے میں وہ بھر کے بھیجتا ہوں آپ کو. ایسی خبریں بھی چل رہی تھی. چلیں کہ ایسی 100 انڈیکس نے سپورٹ اینڈ ریزسٹ لیول کو دیکھنا تو نہیں، لیکن پھر بھی اگر دیکھیں تو سپورٹ انڈیکس کے پاس نیچے 1,56,800 کی اور 1,54,400 کی. اور ریزسٹنس کی اگر بات کریں تو 1,59,800، 1,61,600 اور 1,63,700 کے انڈیکس کے پاس سپورٹ اینڈ ریزسٹنس لیول موجود ہے. اس کے بعد جنگ کی اگر بات کریں تو مسئلے بہت جلدی حل ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے. ایران کا کل پرسوں بیان تھا کہ میں اب پڑوسی ممالک پہ حملے نہیں کروں گا، اور ٹرمپ صاحب نے ٹویٹ کر دی تھی جی کہ یہ جو ایران کہہ رہا ہے کہ میں پڑوسی ممالک پہ حملے نہیں کروں گا، اس کی وجہ ہم ہیں، ہم نے اس کی اتنی واٹ لگائی ہے کہ اب وہ سرنڈر کر رہا ہے. اس کے بعد پھر اس نے جو ہے وہ سعودی عربیہ پہ بھی ڈرون کچھ بھیجے تھے، اور باقی بھی اس نے وہ کام ختم نہیں کیا. تو اتنی جلدی یہ چیزیں حل ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی. باقی دیکھیں تو جو باقی ممالک ہیں جو ثالثی کر سکتے ہیں، ان کے بیان بھی ایسے ہیں ہومیوپیتھک سے کہ یہ کام نہیں ہونا چاہیے، جنگ جلدی بند ہونی چاہیے، لیکن جنگ کو رکوانے کے لیے کوئی بھی ایفرٹ نہیں کر رہا. لگتا ہے ایسے ہے کہ چائنا اور رشیا جو ہے اس کیس کو ٹیسٹ کیس بنانا چاہتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کورٹس میں ایسے ہوتا ہے کہ اگر ہائی کورٹ کسی کیس میں کوئی فیصلہ دیتا ہے تو نیچے اگر کوئی سول کورٹ میں چیز چل رہی ہے، سیشن میں کچھ چل رہی ہے، تو وہی ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہوتا ہے اس کو بنیاد بنا کے بھی جج جو ہے فیصلہ جاری کرتے ہیں کہ فلاں کیس میں ہائی کورٹ نے یہ دیا تھا فیصلہ، تو اس کیس میں بھی یہ کیس چونکہ ویسا ہے تو اس چیز کو دیکھ کے ایسا کیا جا سکتا ہے. تو میرے خیال سے اگر ایران جس کی لاٹھی اس کا بھینس والا کام دیکھیں، تو اگر امریکہ ایران کے ساتھ ایسا کر سکتا ہے تو کل کو چائنا بھی اس چیز کو بنیاد بنا کے تائیوان پہ کر دے گا. اور رشیا تو آلریڈی لگا ہوا ہے یوکرین کے ساتھ، وہ اس کو پھر اس پہ قبضہ کر لے گا اس چیز کو جواز بنا کے. تو دیکھیں کب یہ مسئلہ حل ہوتا ہے. جب تک مسئلہ حل نہیں ہوگا ہماری سٹاک مارکیٹ تو پھر ایسے ہی ہے. باقی اکارڈنگ ٹو سچویشن کوئی چیز ہوئی تو انشاءاللہ پریمیم والے گروپ میں شیئر کریں گے. پریمیم گروپ کو جوائن کرنے کے لیے آپ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. فری گروپ کو جوائن کرنے کے لیے لنک نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. اللہ ہم سب کا اور اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.